दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों आज फिर एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हैं। दोस्तों आज हम सीखेंगे रूह अल कुद्स के बारे में। तो दोस्तों टॉपिक शुरू करने से पहले मेरी आप सब बहन भाइयों से गुजारिश है कि जिन जिन बहनों और भाइयों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में लगे घंटी के बटन को दबाना ना भूलिएगा। दोस्तों रूह अल कुद्स, दोस्तों उर्दू तर्जमे में रूह अल कुद्स के लिए ये लफ्ज़ भी इस्तेमाल हुए हैं। मिसाल के तौर पे पाक रूह। दोस्तों पाक रूह ज़बूर 51 में इस्तेमाल हुआ है, यानी ज़बूर 51 में ये इस्तेमाल हुआ है। इसके अलावा पहला थस्सलुनीकियों और उसके चौथे बाब में भी पाक रूह इस्तेमाल हुआ है। दोस्तों इसके अलावा रूह अल कुद्स के लिए लफ्ज़ रूह कुद्स इस्तेमाल किया जाता है, जैसा कि यसाया 64 में ये बयान किया गया है। इसी तरह यसाया 10 में भी और 11 में भी इसका बयान मिलता है। दोस्तों इसके अलावा रूह कुद्स यसाया 64 बाब की 10 और 11 आयत में इसका ज़िक्र मिलता है। दोस्तों इसके अलावा रूह अल कुद्स के लिए एक और लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है रूह अल्लाह। दोस्तों रूह अल्लाह खरूज 31 बाब में इस्तेमाल हुआ। दोस्तों रूह अल कुद्स के लिए एक और लफ्ज़ भी इस्तेमाल होता है रूह हक। दोस्तों यूहन्ना 14 बाब में हम इसको पढ़ सकते हैं। इसके अलावा कैथोलिक की बाइबल में भी हम इसको पढ़ सकते हैं। दोस्तों इसके अलावा रूह अल कुद्स के लिए लफ्ज़ खुदा की रूह भी इस्तेमाल किया गया है, जो कि हम पैदाइश पहले बाब में पढ़ सकते हैं। दोस्तों इसके अलावा खुदावंद की रूह, यस्सु का रूह, अज़ली रूह, मददगार, ये सब रूह अल कुद्स के लिए अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं। दोस्तों इसके अलावा रूह अल कुद्स के लिए कुछ अलामतें भी इस्तेमाल हुई हैं। मिसाल के तौर पे दम, खवा, कबूतर, यानी मत्ती 3 बाब में हम देखते हैं कि वो कबूतर की मानद रूह नाज़िल हुआ। इसके अलावा आग, खुदा की उंगली, ये सब भी रूह अल कुद्स के लिए इस्तेमाल हुए हैं। दोस्तों रूह अल कुद्स के लिए तेल का इस्तेमाल भी हुआ है। दोस्तों तेल मसा करने के लिए इस्तेमाल होता था, तो इसलिए रूह अल कुद्स के लिए तेल भी लफ्ज़ यूज़ किया गया है। दोस्तों रूह अल कुद्स की इतनी मुख्तलिफ़ अलामतें और इस्तिलाहें हमें उसके तशख़्ख़ुस और किरदार के समझने में बहुत मदद देते हैं। बाइबल में पाक रूह की शख्सियत को बतदरीज वाज़ेह सूरत में दिखाया गया है। दोस्तों कदीम ज़माना में इब्रानी लोग खुदा की रूह या खुदावंद की रूह को एक ताकतवर और ज़िंदगी बख्शने वाला यहोवा का दम तस्वर करते थे। दोस्तों रफ्ता रफ्ता ये खुदा के अमल का असर या तहरीक समझा जाने लगा, लेकिन जब हम रूह अल कुद्स के कामों का किताब मुक़द्दस में तफसील से मुताला करते हैं तो हमारे सामने एक शख्सियत उभरती दिखाई देती है, जो कि हम देख सकते हैं नए अहदनामे में। दोस्तों रूह के तस्वुर में पुराने और नए अहदनामे में कोई बुनियादी इख्तलाफ नहीं, इसमें कोई नाकाबिल हल तज़ाद नहीं पाया जाता, बल्कि जब दर्जा बदर्जा पाक रूह की शख्सियत उभरती है और एक साफ़ तस्वीर सामने आती है तो ये मसला हल हो जाता है। दोस्तों जब हम रूह अल कुद्स का मुताला करते हैं और देखते हैं, पुराने अहदनामे को जब हम पढ़ते हैं तो इसी रूह को हम कायनात की तख्लीक के लिए इस्तेमाल होते हुए देखते हैं। दोस्तों पैदाइश की किताब में लिखा है कि खुदा की रूह पानी की सतह पर जुम्बश करती थी। रूह के बायस इंसान जिंदा नफ्स बना, उसके दम से आसमान आरास्ता होता है। दोस्तों ज़बूर 104 में लिखा है ज़िंदगी को कायम रखना और नया बनाना उसी की रूह का काम है। दोस्तों अमसाल 20 बाब में मरकूम है खुदावंद की रूह इंसान के ज़मीर को रोशन करती है। दोस्तों जब हम क़ज़ात की किताब 6 बाब पढ़ते हैं तो खुदा की रूह सुरमाओं और खुदा के चुने हुए रहनुमाओं को ताकत और दानिश बख्शती है। दोस्तों जब हम खरूज 31 बाब देखते हैं तो फ़नकारों और दाना लोगों को खुदा की रूह हिकमत, फ़हम और हुनर अता करती है। दोस्तों जब हम अस्तस्ना 34 बाब और पहला शमूएल 16वां बाब और यसाया 11वां बाब पढ़ते हैं तो वो हाकिमों और कानून देने वालों की हदायत करती है। दोस्तों जब पुराने अहदनामे की गिनती की किताब उसका 11वां बाब और यसाया 63 बाब पढ़ते हैं तो
یہی روح القدس خصوصاً نبیوں کو الہام بخشتی ہے۔ دوستو جب ہم زبور 51 پڑھتے ہیں تو یہی روح القدس اعلیٰ اخلاقی معیار کی زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا کرتی ہے۔ دوستو جب ہم نئے عہد نامے کا مطالعہ کرتے ہیں یعنی انجیل شریف کا مطالعہ کرتے ہیں تو یوحنا کے دوسرے اور تیسرے خط کے سوا نئے عہد نامے کی ہر کتاب میں اس روح القدس کا ذکر موجود ہے۔ دوستو چاروں اناجیل میں مسیح کے دنیا میں آنے اور ان کی زندگی میں جو حصہ پاک روح نے ادا کیا بیان کیا گیا ہے۔ دوستو اسی طرح یوحنا بپتسمہ دینے والے کی پیشن گوئی بھی درج ہے کہ مسیح روح القدس سے بپتسمہ دیں گے۔ دوستو لوکا کی انجیل میں خاص کر ان کاموں کا ذکر ہے جو اس زمانے میں روح القدس کرے گا۔ دوستو یوحنا اصطباغی کی معرفت بپتسمہ پانے کے بعد پاک روح نے مسیح کو اس خاص کام کے لیے مخصوص کیا جسے وہ انسان کی خاطر کرنے کو دنیا میں آئے تھے۔ دوستو انہی کاموں کے لیے روح ہی تھی جس نے مسیح کے کاموں میں ان کی ہدایت کی، جیسا کہ ہم پڑھتے ہیں متی 4 باب اور اس کی پہلی آیت میں کہ روح خداوند یسوع مسیح کو جنگل میں لے گیا۔ دوستو انہوں نے اپنے شاگردوں کو بتایا کہ پاک روح ان کی ہدایت اور رہنمائی کرے گا۔ دوستو جب ہم اعمال کی کتاب پڑھتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ مردوں میں سے جی اٹھنے کے بعد خداوند یسوع المسیح نے اپنے شاگردوں سے وعدہ کیا تھا کہ وہ روح القدس سے بپتسمہ پا کر قوت حاصل کریں گے، جیسا کہ ہم اعمال کی کتاب پہلے باب کی 5 اور 8 آیت میں دیکھ سکتے ہیں۔ دوستو اس کتاب میں پینتیکوست کے دن کا واقعہ بھی درج ہے جب روح القدس ان پر نازل ہوا۔ یہ اس دور کا شروع ہے جب وہ ہر شخص جو توبہ کرتا اور ایمان لاتا اور بپتسمہ لیتا اور روح القدس انعام میں پاتا تھا۔ روح کا ایک اور مثبت اور زیادہ نمایاں کام مسیحی مبلغوں کو دانائی اور ہدایت بخشتا ہے جس سے وہ مؤثر کلام پیش کر سکتے ہیں۔ دوستو وہ خادموں کی ہدایت کرتا ہے کہ کہاں کلام سنائیں اور کہاں نہ سنائیں، وہ ان کو کام کرنے اور اسے چلانے کی توفیق عنایت کرتا ہے۔ دوستو پاک روح کلیسیا کی معرفت مبلغوں کو ان کے کام پر مقرر کرتا ہے جیسا کہ اعمال کی کتاب میں درج ہے۔ دوستو وہ نئی جماعتوں کے لیے نگہبان بھی مقرر کرتا ہے جیسا کہ اعمال کی کتاب 20 باب میں درج ہے۔ دوستو اعمال کی کتاب 10 باب میں ہم پڑھ سکتے ہیں کہ جب کلیسیا میں نئے لوگ داخل ہوتے تو وہ بعض مرتبہ مختلف زبانوں میں بولتے اور نبوت کرتے، یوں ثابت کرتے تھے کہ ان کو روح ملا ہے۔ دوستو جب ہم اعمال کی کتاب اس کا 13واں باب پڑھتے ہیں تو یہ پینتیکوست کا سا تجربہ تھا۔ وقت کے گزرنے پر شاگردوں نے پاک روح کو ایک شخصیت کے طور پر گفتگو کرتے اور کام کرتے پایا۔ دوستو جب ہم پولس رسول کے خطوط پڑھتے ہیں تو ان خطوط میں ایک مسیحی کے تجربے کی سمجھ میں مزید ترقی ہوتی ہے۔ دوستو پولس رسول روح القدس کو خدا باپ کا بھی اور خدا بیٹے کا بھی روح بتاتا ہے، اور وہ باپ، بیٹے اور روح القدس کی نعمتوں کو ایک ساتھ ایک جگہ بیان کرتا ہے۔ جن کو مسیح نے نجات بخشی ہے ان کو روح القدس بخشتا اور انہیں مسیح کے ہم شکل بناتا ہے۔ پاک روح بذات خود ایمانداروں کی شفاعت کرتا ہے۔ دوستو مسیحی زندگی بسر کرنے کے اوصاف کا منبع پاک روح ہے۔ دوستو نبوت کی نعمتیں زبانوں میں بولنے کی نعمت سے زیادہ ضروری ہے، لیکن محبت ان سب سے زیادہ اہمیت رکھتی ہے۔ یوحنا کی انجیل میں ہم روح القدس کے ایک اور پہلو کو دیکھتے ہیں۔ خداوند مسیح کا روح دوسروں کی نسبت اور طرح سے موجود تھا، بلکہ وہ اس روح کو اوروں کو دے سکتے تھے۔ یہ خاص کر اس وقت ہوا جب مسیح کا کام دنیا میں مکمل ہو گیا تھا۔ دوستو روح کا تعلق مسیحی بپتسمہ سے ہے اور روح القدس کو ایک شخص پکارا گیا ہے جو باپ بیٹے سے صادر ہے۔ دوستو پاک روح خداوند مسیح کی گواہی دیتا اور پوری سچائی ظاہر کرتا ہے۔ وہ دنیا کو گناہ اور راست بازی اور عدالت کے بارے میں قصوروار ٹھہراتا ہے۔ خداوند مسیح نے اپنے شاگردوں کو پاک روح دے کر اختیار بخشا کہ انجیل کی معرفت، معافی اور عدالت کا پیغام لوگوں تک پہنچائیں۔ دوستو اگر آپ کو آج کی ہماری ویڈیو اچھی لگی تو ہماری ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔